अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, आपका अस्सलाम। नाम, आप अपना एड्रेस जो भी है वो बता दीजिए, जो देखने वाले हैं उन्हें पता रहे कि आप कहाँ से हैं और आपका सिटी नेम क्या है। मेरा नाम डॉक्टर मोहसिन रज़ा है और मैं अलीगढ़ में हूँ। मैं जनरल एंड रिकन्स्ट्रक्टिव प्लास्टिक सर्जन हूँ। अलीगढ़ में मेरा क्लिनिक है, ब्रेस्ट क्लिनिक नाम से, सीनियर सिटीज़न क्लिनिक, जो कि यहाँ पर ब्लॉसम स्कूल के लाइन में है, मुजम्मिल मंजिल की सड़क के ऊपर है। और मैं ब्रेस्ट कैंसर का भी काम करता हूँ। आज मैं आप लोगों की खिदमत में ब्रेस्ट कैंसर के बारे में, स्तन कैंसर के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। दुनिया में औरतों में, महिलाओं में होने वाला सबसे ज़्यादा कैंसर ब्रेस्ट कैंसर है। हिंदुस्तान भी दुनिया का एक हिस्सा है, लिहाजा हिंदुस्तान में भी औरतों में होने वाला कैंसर सबसे ज़्यादा ब्रेस्ट कैंसर होता है। हिंदुस्तान के अंदर हर 4 मिनट में एक औरत को ब्रेस्ट कैंसर होता है और हर 8 मिनट में एक औरत जो है उसकी मृत्यु हो जाती है, वो अल्लाह को प्यारी हो जाती है। कितना बड़ा इंसिडेंस है। और अमेरिका में 8 औरतों में से एक को कैंसर होता है, जबकि हिंदुस्तान में 20 औरतों में से एक को ब्रेस्ट कैंसर होता है। हमें सबसे ज़्यादा फिक्र इस बात की है कि अमेरिका और इंग्लैंड में 50 साल की उम्र से ब्रेस्ट कैंसर शुरू होता है, जबकि हिंदुस्तान के अंदर 40 साल की उम्र से ब्रेस्ट कैंसर शुरू होता है। यानी 10 साल कम उम्र है हिंदुस्तान के अंदर। लेकिन हमारे एक्सपीरियंस में यहाँ पर हमारे पास 30 साल से कम की, मुझे सबसे ज़्यादा फिक्र इस बात की है कि हमारे पास 30 साल से कम की 8 लड़कियाँ और औरतें हैं जिन्होंने पिछले साल 2025 में जिनको हमने ट्रीट किया है। उसमें से 4 हमारे पास से भाग गई ट्रीटमेंट के बाद। दुनिया में ब्रेस्ट कैंसर सबसे ज़्यादा होने वाला औरतों में कैंसर है। हिंदुस्तान भी दुनिया का एक हिस्सा है, लिहाजा हिंदुस्तान के अंदर भी औरतों में होने वाला ब्रेस्ट कैंसर सबसे ज़्यादा कैंसर है। अमेरिका और यूरोप वगैरह में ब्रेस्ट कैंसर 50 साल की उम्र से शुरू होता है, जबकि हिंदुस्तान में 40 साल की उम्र से शुरू होता है। स्टैटिस्टिक्स है ये। यानी इसका मतलब है कि 10 साल पहले हमारे यहाँ औरत को ब्रेस्ट कैंसर हो जाता है। लेकिन हमारी प्रैक्टिस में हमने ये देखा है कि मेरे पास 30 साल से कम की औरतें, पिछले साल में 2025 में मेरे पास 8 ऐसी औरतों को हमने ट्रीट किया जिनकी उम्र 30 साल से कम है। और सबसे कम उम्र की लड़की थी, उसकी उम्र 18 साल थी, 20 साल, 22 साल। ये हमारे पास आती हैं। जितनी कम उम्र होती है औरत की, महिला की, उतना ही ज़्यादा कैंसर जो है विरुलेंट होता है, उतना ही ज़्यादा ब्रेस्ट कैंसर खतरनाक होता है उसको ट्रीट करना, और नतीजा भी इतना ही ज़्यादा ख़राब होता है। तो हमें इस बात का अफसोस है कि हमारी औरतों में हम कोशिश करते हैं उनके अंदर जागरूकता पैदा करने की। हमने यूपी के मुख्तलिफ़ शहरों में, लखनऊ में एरा मेडिकल कॉलेज, गाज़ीपुर, हमने सिवारा, बिजनौर, हमने अलीगढ़ के अंदर सब मिला के हमने 128 वर्कशॉप्स की हैं अभी तक, जिसमें कि हज़ारों औरतों को हमने जागरूकता क्रिएट की है। लेकिन मुझे इस बात का बड़ा अफसोस है कि हम कोई डेंट नहीं लगा पा रहे हैं सोसाइटी के अंदर। लोगों की समझ में बात नहीं आती। हम बताते हैं उनको तो लोग ये समझते पता नहीं हमारी क्या दिलचस्पी है। हमारी दिलचस्पी है कि भाई हमारी औरतों को ब्रेस्ट कैंसर अगर होता है तो उसको जितनी जल्दी पकड़ लिया जाए उसका इलाज हो जाएगा और वो ज़िंदा रहेंगे। मेरे पेशेंट जो है 30-30 साल से ज़िंदा हैं, जिनकी मैं तस्वीरें भी दिखाऊंगा आपको कुछ दिन के बाद। इस वक्त मुझे सबसे ज़्यादा अफसोस इस बात का है, जिसके लिए कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि 2025 में हमने 8 औरतों को, जिसमें 2 शादीशुदा थी, बाकी हमारी 6 शादीशुदा नहीं थी, हमने उनका ब्रेस्ट कैंसर का इलाज किया जिनकी उम्र 30 साल से कम थी, यानी 26 से कम थी समझिए। एक लड़की की उम्र 18 साल थी, एक की 19 साल थी। 4 औरतों जिनको हमने डायग्नोज किया था वो हमसे भाग गई, 4 का हमने इलाज किया, वो ठीक है। तो हमें इस बात का अफसोस है कि हम ये कहना चाहते हैं आपसे कि अगर कोई भी महिला, कोई भी लड़की शादीशुदा हो चाहे गैर शादीशुदा हो, सबसे पहले तो उसको 20 साल की उम्र के बाद में उसको अपने ब्रेस्ट का सेल्फ एग्जामिनेशन करना चाहिए, जिसके हमारे टेक्नीशियंस हैं, हमारी डॉक्टर्स हैं, लेडी डॉक्टर्स हैं, वो बताएंगी। और अगर कोई भी ब्रेस्ट के अंदर उनको कोई लंप महसूस होता है तो वो फ़ौरन उसको रुजू करे कॉम्पिटेंट डॉक्टर के साथ। ये नहीं कि किसी के पास भी पहुंच गई, किसी कॉम्पिटेंट डॉक्टर के पास रुजू करें। अगर आप हमारे पास आना चाहते हैं तो हमारे पास आइए। हमारा टेलीफोन नंबर है 9084880882। दूसरा नंबर है 8126039175। ब्रेस्ट क्लिनिक
قریب بلاسم اسکول کے. ہمیں سب سے زیادہ ایک مشکل یہ ہوتی ہے کہ ہمارے پاس ایک عورت آئی, ایک لڑکی آئی جس کا چھوٹا سا لمپ ہے. ہم نے کہا اس کا ہم فائنل ریسپریشن کریں گے. تو وہ جاتی ہے, جا کے اپنے ماں باپ سے پوچھتی ہے, کسی اور سے پوچھتی ہے, یا تو مولوی صاحب پاس جاتے ہیں, پنڈت جی کے پاس جاتے ہیں, وہ ان سے کہتے ہیں تو وہ کہتے ہیں نو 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 بابا کبھی سوئی نہیں ڈالنے دینا, اس سے تو مرض بڑھ جاتا ہے ایک دم سے. پھر وہ جاتے ہیں, ان کا جاؤ فلاں جے چند ہومیوپیتھ پاس چلے جاؤ, یا اللہ رحم ہومیوپیتھ پاس چلے جاؤ, وہاں جاتے ہیں تو ہومیوپیتھی کہتا ہے کہ دیکھیے پہلے ہم مرض کو بڑھاتے ہیں, اس کے بعد ہم مرض کو کم کرتے ہیں. 1 سال تک وہ پیسے اٹتا رہتا ہے لڑکی سے, عورت سے, اور اس کے بعد جب وہ پھول کے, گوبھی کے پھول کے طریقے سے پھٹ جاتا ہے زخم, تو پھر ہمارے پاس پلٹ کے آتے ہیں. اس بعد ان کی زندگی 2-3 مہینے سے زیادہ نہیں ہوتی. تو 1 سال کے اندر ایک عورت اگر اس کا علاج نہیں ہوتا ہے تو وہ مر جاتی ہے, عورت ختم ہو جاتی ہے, اس کی مرتیو ہو جاتی. لیکن اگر اس کا پہلے ہی شروع کی اسٹیج کے اندر اسے پکڑ لیا جائے تو وہ زندہ رہے گی. میرے پاس 30 سال سے زندہ ہیں, 25 سال سے 26 سال سے میں ان کو فوٹو دکھاؤں گا جو زندہ ہیں عورتیں. تو اسی لیے میری آپ سے یہ گزارش ہے, یہ بنتی ہے کہ اگر کسی کے بھی کوئی لمپ ہے بریسٹ میں تو وہ کسی کمپیٹنٹ ڈاکٹر کے پاس جائیں, کمپیٹنٹ سرجن کے پاس جائیں جو اس کو باقاعدہ ایگزامن کرے. ہمارے پاس ایسے بھی لوگ آتے ہیں جن کو کوئی ڈاکٹر نے 1 سال سے ہلگایا ہوا ہے, کبھی ہاتھ تک نہیں لگا کے دیکھا. اس کو پراپرلی ایگزامن کریں. یا آپ میڈیکل کالج جائیے, اگر آپ ہمارے پاس آنا چاہتے ہیں ہمارے پاس آئیے, ہم آپ کی سیوا میں اپستھت ہیں. تھینک یو ویری مچ. شکریہ. تو ہمیں اس بات کی فکر ہے کہ آخر ہم نے اب تک 128 ورکشاپس کی ہیں مختلف حصوں میں, یو پی کے, لکھنؤ میڈیکل کالج میں, ایرا کے, ہم نے بجنور میں, سہارا میں, ہم نے غازی پور میں, اور علی گڑھ کے اندر ہم نے ورکشاپس کی. 128 ورکشاپس کی ہے. ابھی ہماری 19 دسمبر کو یہاں پر ایک ورکشاپ ہوئی تھی جس میں 95 عورتیں آئی تھیں, اور دونوں مذہب کی عورتیں تھیں. اس میں آدھی مسلمان آدھی ہندو تھیں گاؤں کی, اور ان لوگوں نے بڑا اس کو اپریشیٹ کیا. 4 لڑکیوں کو ہم نے, اور عورتوں کو بریسٹ کے لمپ پکڑا ہم نے, لیکن ان میں سے کسی ایک نے بھی الٹرا ساؤنڈ کے لیے نہیں گئی. ہمارے ساتھ سب سے بڑی مشکل یہ ہے کہ ہم جب مریض کو بتاتے ہیں کہ تم کو یہ تکلیف ہے, تو وہ عورت یا لڑکی جو ہے اگر شادی شدہ ہے تو اپنے ہسبینڈ سے کہے گی, وہ اپنی ماں سے پوچھے گا, ساس سے پوچھے گا, اس کے بعد اگر وہ مسلمان ہے تو امام صاحب پاس جائے گا, اگر ہندو ہے تو پنڈت جی کے پاس جائے گا, اور وہ دونوں ان سے یہ کہیں گے نہ بھائی نا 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 نا, ہرگز سوئی نہیں ڈالنے دینا, FNAC نہیں کرنے دینا. FNAC سے تو کینسر اگر ہوتا ہے تو 2 3 اور 10 گنا ہو جاتا ہے. تو اس کو مشورہ دیں گے کہ آپ جائیے جے چند ہومیوپیتھ کے پاس یا عبداللہ ہومیوپیتھ کے پاس جائیے. جب وہ اس ہومیوپیتھ کے پاس جاتے ہیں تو وہ اس سے کہتا ہے بھائی دیکھو ایسا ہے کہ ہم پہلے مرض کو بڑھاتے ہیں, اس بعد مرض کو کم کرتے ہیں. 1 سال تک ہلگائے رکھتا ہے, اس سے پیسے اٹھتا رہتا ہے, اور 1 سال کے بعد جب وہ گوبھی کے پھول کے طریقے سے پھول جاتا ہے اور رسنا شروع کر دیتا ہے تو ہمارے پاس آتی. اس کے بعد ان کی زندگی 2 یا 3 مہینے کی ہوتی ہے. ہمارا ایک سینیریو ہے جو مستقل ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں, ہمیں بڑی تکلیف ہو رہی. اسی لیے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ہیں کہ ہم آپ کو یہ بتائیں کہ اگر کوئی بھی آپ کو کوئی تکلیف ہے, بریسٹ کے اندر کوئی تکلیف ہے کسی کو بھی, تو وہ کمپیٹنٹ ڈاکٹر کے پاس جائیں, کسی ایسے آدمی کے پاس نہ جائیں کہ جو جانتا نہ ہو اس کو, سرجن کے پاس جائیں. اور ہمارے پاس اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس بھی آئے. ہمارا ٹیلی فون نمبر ہے 8126039175. آپ بریسٹ کلینک ہے ہمارا بلاسم اسکول کے برابر. اگر آپ ہمارے پاس آنا چاہتے ہیں تو ہمارے پاس آئیں, ہم آپ کی سیوا کریں گے. اور اسی کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں. ہمارے پاس 8 مریضوں نے پچھلے سال 8 مریضوں کو ہم نے, جن کو 30 سال سے کم تھی, ان کو ہم نے آپریٹ کیا ہے. ان کو ہم نے دیکھا ہے بریسٹ کینسر. 4 بھاگ گئی, 4 رہ گئی. ان 4 کا کیا شروع ہوا ہمیں نہیں پتہ ہے. ٹیلی فون اٹھانا بند کر دیتے لوگ. ہمیں سمجھ نہیں آتا کیا سمجھتے ہیں, کس طریقے سے. ہمیں وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں شاید پتہ نہیں ہمارے پاس کہیں سے ہیلپ آ رہی ہے, امریکہ سے آ رہی ہے, سعودی عرب سے آ رہی ہے, کہاں سے آ رہی ہے. ہم کسی کے ایجنٹ ہیں. ہم ایجنٹ نہیں کسی کے, ہم خود اپنے ایجنٹ ہیں. ہم لوگوں کی خدمت میں ہیں, لیکن سمجھتے نہیں, ہمارے وقت سمجھتے ہی نہیں ہے. اسی بات کا ہم کو رونا ہے, اسی بات کا ہم کو افسوس ہے. اس کے ساتھ میں آپ سے آگے کروں گا اور میں اجازت چاہوں گا. خدا حافظ.